अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आई होप आप लोग एंजॉय कर रहे हैं। आज हमने दोपहर में ये इंटरव्यू का सेशन रखा क्योंकि डॉक्टर साइमा अफजल जिनको मैं इंटरव्यू करने जा रहा हूँ उनकी अवेलेबिलिटी का इशू था। शी इज़ अ टीचर लाइक माई सेल्फ एंड आई अज्यूम कि वो मंडे थ्रू फ्राइडे पढ़ाती हैं, तो लिहाजा संडे उनको ऑप्शन मिला और डे टाइम का ऑप्शन था। पिछला इत्तेफाक से काफ़ी लेट किया था मैंने प्रीवियस इंटरव्यू बिकॉज वो यूएस में हो रहा था, तो टाइमिंग्स के इश्यूज थे। तो आई होप कि यू आर गोइंग टू एंजॉय दिस। लेट मी जस्ट चेक फेल फेस्ट का जो हमारा पेज है ये उस पर लाइव ट्रांसपोर्ट हो रहा है या नहीं। जस्ट गिव मी अ मिनट बिफोर वी स्टार्ट द इंटरव्यू। चूँकि ये मेरे पास कोई सपोर्ट नहीं है कुछ दिनों से, तो ये मुझे खुद ही चेक करना पड़ता है। यस, वी आर वेरी मच ऑन फेल फेस्ट पेज, फेल फेस्ट 1.0 का जो हमारा पेज है फेसबुक पे, एंड आई होप कि हमें लोग ज्वाइन करेंगे और लाइव देखेंगे, इंटरव्यू सुनेंगे। अच्छा जी, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अब हम आ जाते हैं डॉक्टर साहिबा के प्रोफाइल पे एंड लेट्स सी who is Dr. Saima Afzal. Dr. Saima Afzal से मेरी sort of friendship, if I may use the word, फेसबुक पे हुई। फेसबुक पे बड़े सारे लोग हैं जो मुझे चाहते हैं, मुझे लाइक करते हैं, मुझे ज्वाइन कर लेते हैं। डॉक्टर साहिबा एक म्यूचुअल फ्रेंड हैं उनके तवस्सुत से, बल्कि ये कुछ अर्से पहले मैंने डॉक्टर साहिबा से पूछा भी कि हाउ डू वी नो ईच अदर, और मुझे नहीं याद था टू बी वेरी ऑनेस्ट। एंड शी सेड कि डॉक्टर नौरीन मिर्ज़ा जो हैं, जो मेरी एक्स कलीग थी नम्स में, तो उनकी ये फ्रेंड है और उस तवस्सुत से हम दोनों फेसबुक पे जुड़ गए थे। डॉक्टर साइमा अफजल इज अ renowned education consultant who's working for the Higher Education Commission's National Curriculum Council through the Ministry of Education. ये उन programs पे काम करती हैं। She's a national teacher trainer and has conducted numerous teacher training sessions for all Pakistan teachers for the institutions like Overseas Pakistanis Foundation, Pakistan Air Force Schools, Fauji Foundation Schools, Army Public Schools, and many other private institutions like Root School System and the Beacon House School System, which is very common and very known these days in Pakistan. These are wonderful school systems, by the way. Achha, she was rather awarded official invitational visits to Japan and USA during her prolific career, which spans for over 30 years now, mashallah. She has a versatile experience in the field of education and is an officially approved unit writer for the Allama Iqbal Open University and has also worked for international organizations like JICA, Save the Children, Spark, Oxfam and USAID as a curriculum expert, curriculum reviewer and trainer for the master trainer programs. She has received innumerable awards in sports and athletics, singing, debates and cooking. आज हम डॉक्टर साहिबा से गाना ज़रूर सुनेंगे। Over the years, Anne has attained 5 international publications to her credit. तो एजुकेशन जो तालीम का शोबा है वो इतना डिवाइन है कि यू कैन नॉट इमेजिन। यू हैव टू सॉर्ट ऑफ बी इन दैट प्रोफेशन टू अंडरस्टैंड द ब्यूटी ऑफ दैट प्रोफेशन। अल्लाह बख्शे मेरी वालिदा जिनका रिसेंटली वफ़ात हुई, वो उन्होंने पढ़ाया और उन्होंने कोई 50 साल पढ़ाया। एंड चूँकि आई बीइंग द यंगेस्ट चाइल्ड इन द हाउस, मेरी 2 बहनें हैं, तो मैंने सारी उम्र अपनी वालिदा को पढ़ाते हुए देखा और हम सॉर्ट ऑफ कहते थे, सोचते थे कि अम्मा अब तो बस कर दो। और उनका ये था कि वो ऑल्दो अनलाइक माई सेल्फ, जो कि जैसे अक्सर लोग कहते हैं बोलने की बीमारी है शेख साहब, आई स्पीक अ लॉट बिकॉज हम जो ट्रेनर्स होते हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं, हम अपनी ज़बान का खाते हैं, तो नेचुरल है कि हमें ज़्यादा बोलना पड़ता है टू कन्विंस पीपल। But Mummy was kind of humble. She was a quiet type, an introvert most of the time. But when she would talk, it would feel कि बात भी वो किसी से कर रही होती थी तो ऐसा लगता था किसी को पढ़ा रही है और तालीम दे रही है। तो ये चीज़ मैंने उनसे सीखी बिकॉज एक जो टीचर होता है वो 2 मैंने देखे हैं प्रोफेशंस, एक टीचर और एक डॉक्टर। फ्रैंकली मेरी एडवाइस है यंगर जनरेशन को, प्लीज़ डू नॉट, इट्स अ पोलाइट वार्निंग, please do not become a teacher or a doctor. And you know why?
اس لیے کہ یہ وہ پروفیشن ہے جو آپ کو آپ کا اوڑھنا بچھونا بن جاتا ہے. یو کانٹ just work to make money in these professions. You have to live these professions, and unless you are ready to be a teacher, especially a doctor, because doctor کو رات کو 3 بجے کال آتی ہے کہ جی میرا بچہ بیمار ہے, اس کا اسٹمک اپسیٹ ہے, اس کے موشنز نہیں رک رہے, اینڈ یو کانٹ, مطلب آپ جھنجھلا نہیں سکتے بیکاز یو ار اے ڈاکٹر. اینڈ دا سیم گوز فار اے ٹیچر کہ آپ کو ایڈوائس دینی ہے, کسی کو گائڈ کرنا ہے, کسی کے مسئلے حل کرنے ہیں, چاہے وہ تعلیم سے ریلیٹڈ ہوں یا لائف ان جنرل سے ریلیٹڈ ہوں. ٹیچر کے لیے, ایک اچھے ٹیچر کے لیے, کانشینٹیس ٹیچر کے لیے تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے نہ کرنا. تو اس موضوع پہ بھی ڈاکٹر صاحبہ سے بات کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا جو میں نے کہا ٹیچر کو ڈیفائن جس طرح کیا, کیا یہ صحیح ہے یا غلط. تو مزید میں باتیں نہیں کرتا اور ڈاکٹر صاحبہ کو انوائٹ کر لیتا ہوں, ان کی زبانی سنتے ہیں. جناب ڈاکٹر صاحبہ, ہاؤ آر یو ٹوڈے؟ آئی ایم فائن جی, الحمدللہ. بالکل آپ نے جتنی بھی باتیں کی ٹیچرس کے بارے میں بالکل ٹھیک ہی ہوں, اور میں پریزنٹلی سیشنز دے رہی ہوں فاطمہ جناح یونیورسٹی میں, گائیڈنس اینڈ کاؤنسلنگ پڑھا رہی ہوں بی ایڈ 3rd سیمسٹر کی لڑکیوں کو, اور میں انہیں تقریباً روزانہ کلاس میں یہ کہتی ہوں کہ اف یو ڈونٹ ہیو اے پیشن ٹو بیکم اے ٹیچر, پلیز دنیا کا کوئی بھی کام کر لو, ٹیچر نہ کرو. کیونکہ ٹیچر نے اگر ایک بندے کو خراب کیا تو اس نے پوری نسلوں کو خراب کر دیا, اس نے ایک بندے کو بنا کیا تو پوری نسلوں کو بنا دیا. یہ بہت زیادہ ذمہ داری کا کام ہے, یہ بہت زیادہ کہتے ہیں ڈیڈیکیشن اور ڈیووشن کا کام ہے. اس میں کوئی آپ کے پاس چوائس نہیں ہے کہ آپ تھوڑی سی بھی کوئی جس کو کہتے ہیں سستی کریں یا کوئی اپنی ڈیڈیکیشن کو کم کر کے بھی کام کر رہے ہیں, ایسا نہیں ہوگا. اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں آپ چلے جائیں, آج نہیں کیا پلس مائنس کل کر لیں, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ٹیچنگ ڈپارٹمنٹ میں آپ کو آج آپ خوشی سے نہ پڑھائیں اور کل پڑھا دیں. یہ نہیں چلے گا, بالکل نہیں چلے گا, ایجوکیشن میں نہیں چلے گا. کاش کے سارے ٹیچرز کی سوچ یہ ہو جائے ڈاکٹر صاحبہ, بٹ آئی ایم آپٹمسٹک. انشاءاللہ جو نیکسٹ جنریشن ہے جس کو آپ اور میں خراب کر رہے ہیں آن دا لائٹر سائڈ, ہوپ فلی وہ مان رکھیں گے ان چیزوں کا اور پازیٹیوٹی کے ساتھ چلیں گے آگے اور سمجھیں گے اس بات کو کہ کتنا ڈیوائن پروفیشن ہے. تو اپنے بارے میں بتائیے تھوڑا سا, جسٹ ٹیل اس اباؤٹ یور لائف ان جنرل. آپ کون ہیں؟ میں جی بڑا ہمبل سا انسان ہوں, لرننگ اسٹوڈنٹ ہوں, زندگی سے سیکھ رہی ہوں, لوگوں سے سیکھ رہی ہوں, بچوں سے سیکھ رہی ہوں. اور میں آپ کو بڑی دلچسپ اس میں باتیں بتاؤں گی. میں نے بہت کچھ سیکھا بچوں سے اور ابھی بھی سیکھ رہی ہوں, اور میں بلیو کرتی ہوں کہ بچوں سے آپ سیکھ سکتے ہیں. وہ کس طرح؟ میں سینئر کلاسز کو لیا کرتی تھی, میں نے کبھی جونیئر کلاسز نہیں کی. تو ہمارا ایک اسپورٹس ڈے ہو رہا تھا, اس میں بچوں سے میں انٹرویو کری تھی. اب تو بچوں کو بہت مواقع ملتے ہیں مائک پہ بولنے کے, اس وقت نہیں ملا کرتے تھے. تو میں مائک پہ بچوں کو بلا کے ان کی انٹرویو کر رہی تھی. تو میں نے ایک بچی سے پوچھا, آپ کو سب سے اچھی ٹیچر کون سی لگتی ہے؟ اس نے کہا سب سے اچھی ٹیچر آسما لگتی ہے, سب سے گندی تم لگتی ہے. Since she took my name, تو میں نے اس سے مزید ڈیٹیلز جاننا چاہی, کیونکہ اگر کسی اور کا نام لیتی تو پھر میں اس کو ٹاپک کو چینج کر دیتی. میں نے کہا اچھا آپ کو میں کیوں گندی لگتی ہوں, آپ مجھے بتائیں. اس بچی نے مجھے جتنی باتیں کہیں جو میں آپ کو ضرور بتاؤں گی, اور آنے والی ٹیچرز کے لیے بھی بہت ایک گائیڈ لائن ہوگی, اور مجھے بھی یہ گائیڈ لائن ملی اس سے. وہ پریپ نرسری کی اسٹوڈنٹ تھی وہ, ٹھیک ہے. اس نے مجھے کہا ایک تم ٹک والے جوتے نہیں پہنتی, یعنی ہیل والے جوتے نہیں پہنتی, جاگرز پہنتی. دوسرا اس نے کہا تم لپسٹک نہیں لگاتی, تو شاید میں نے ابھی بھی نہیں لگائی تھی. تیسرا اس نے کہا جیولری نہیں پہنتی. چوتھا اس نے کہا سارے براؤن کے شیڈز پہنتی ہو, اچھے کلر کے کپڑے نہیں پہنتی. اس بچی نے 1 منٹ میں مجھے سب کچھ بتا دیا. I went home and I saw my wardrobe. It has all brown shades dresses. اور 2 سال کے بعد مجھے نرسری کلاس دیتی تھی پڑھانے کے لیے, اور میں نے وہ سب چیزیں اپلائی کی جو اس بچی نے مجھے گائیڈ لائن. سو لرننگ بہت, آپ بچوں سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں اگر آپ کی سیکھنے کی نیت ہونی چاہیے. صرف I strongly believe in it. If you are ready to learn, you can learn from any place. کسی بھی جگہ سے, آپ کو صحرا میں بھی چھوڑ دیں تو آپ سیکھ لیں گے.
یہی وجہ ہے کہ میں اگر کسی شادی میں کسی پارٹی میں چل جاؤں تو میں کبھی بور نہیں ہوتی. میں لوگوں کو دیکھ رہی ہوتی ہوں وہ چلتے کیسے ہیں, وہ پھرتے کیسے ہیں, وہ بات کیسے کرتے ہیں. میں ہر چیز کو دیکھ رہی ہوتی ہوں اور لرن کر رہی ہوتی ہوں. So I never get bored from any situation. تو میں نے اپنا سلسلہ شروع کیا تھا بی اے کے بعد میں نے ٹیچنگ شروع کر دی تھی. بی ایڈ, ایم اے, ایم ایڈ, ایم فل, پی ایچ ڈی, another ایم اے, I did all during my job. اور ان سب چیزوں کو میں نے کیا. اور انٹرسٹنگلی I was also working at school level and at the same time I was teaching in at the university level as well. جب میں نے ماسٹرز کر لیا تو میں صبح کے وقت اسکول میں پڑھاتی تھی, شام کے وقت میں یونیورسٹی کی کلاسز دیتی. So I have a very unique experience of teaching right from playgroup up to the PhD level. So I can cope up with any type of students, any type of curriculum, any type of جس کو کہتے ہیں behavior, male, female, سب کو پڑھتی ہوں. That's a wonderful learning experience. پوچھنا چاہوں گا why education as a field, کیوں آپ آئیں اس طرف؟ یہ آپ اس کو یہ بھی لے سکتے ہیں کہ میں یہ نہیں کہتی کہ میری کوئی آپشن تھی. I still remember اور میں کافی زندگی میں یہ کافی عرصے تک یہ سوچتی رہی کہ میں سائنس میں میٹرک کروں. I went to my father. I was an excellent sports lady. میں نے اسپورٹس جو ہے وہ I was twice selected for SAF games. اور میں نے اسپورٹس بہت کھیلی ہیں, کالج, یونیورسٹی لیول پہ, نیشنل لیول پہ, اور بیڈمنٹن بھی کھیلا, باسکٹ بال بھی کھیلا, بہت کھیلا میں نے. اور میرے فادر سمجھتے تھے کہ I am good for sports only. تو میں ان کے پاس, مجھے ابھی تک اچھی طرح یاد ہے, میں فزکس کی بک ان کے پاس لے کر گئی تو مجھے کہتے ہیں تم فزکس پڑھ لو گی. اب اس کو آپ لیک آف گائیڈنس کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں, میں نے بک بند کی and I decided to take arts. تو مجھے اچھی طرح یاد ہے میری پرنسپل نے مجھے کہا ساری کلاس بھی اگر آرٹس لے لینا تو میں تمہیں آرٹس نہیں پڑھنے دوں گی. تو میں نے انہیں کہا میڈم اگر ساری کلاس بھی سائنس لے لینا تو میں تب آرٹس لے لیں, میں تب بھی آرٹس نہیں پڑھوں گی. تو کہتی ہیں کہ نہیں تم سائنس پڑھ سکتی ہو, تم پڑھو. انہوں نے بہت مجھے کہا, لیکن since my father once closed the book of physics, وہ میں نے ہمیشہ کے لیے بند کر دی. اچھا پھر مجھے زندگی میں یہ رہا کہ مجھے آرٹ سائنس پڑھنی چاہیے. میں even doing after MPhil I was thinking of doing metric again in science. تو شوق رہا مجھے. ابھی کسی نے میرے پوسٹ پہ لگایا اگر آپ ٹیچر نہ ہوتی تو کیا ہوتی, تو میں نے نیچے لکھا ڈاکٹر. انہوں نے کہا اللہ کا واسطہ ہے, اتنی اچھی ٹیچر ہیں آپ کچھ کے ڈاکٹر بننے کا سوچ رہی ہیں. ڈاکٹر تو میں بن ہی گئی, جیسے بھی بنی, جس طرح کی بھی بنی, ڈاکٹر تو میں بن گئی. تو میں نے انٹرسٹنگ, وہ ٹیکے کسی اور طرح کے لگاتی ہیں اب آپ ڈاکٹر بن کے. وہ ٹیکے زیادہ مؤثر ہوتے ہیں جو میں لگاتی ہوں. Exactly. اچھا پھر میرا ایڈمیشن ہوا ایٹ دا سیم ٹائم بی ایڈ میں بھی ایڈمیشن ہو گیا, اور ایم ایس سی سائیکالوجی پشاور یونیورسٹی میں ایڈمیشن ہو گیا. میرے فادر نے کہا تم ایسا کرو پہلے بی ایڈ کر لو. بس پھر بی ایڈ کیا تو اس کے بعد جاب شروع کر دی, پھر اس کے بعد ٹیچر ہی بن گئی. بنی اتفاق سے, لیکن یہ ایسا اتفاق نہیں تھا کہ مجھے اور کچھ بھی نہیں ملا تو میں نے ٹیچنگ شروع کر دی, جو کہ ہوتا ہے زیادہ تر. مجھے اپنے ایک بھائی کے دوست کا لیٹر ملا, اس نے لکھا کہ میں نے ایم اے کر لیا ہے, اب میں سوچ رہا ہوں کہ میں کسی جگہ سی ایس ایس کا ایگزام دے دوں. سی ایس ایس کے ایگزام میں اگر میں رہ گیا تو پھر میں کسی ایم ایس سی کر لیا, پھر میں کسی یونیورسٹی میں چلے جاؤں گا. اگر یونیورسٹی میں نہ گیا تو اسکول میں تو ہو ہی جاؤں گا. تو میں نے وہ لیٹر بھی پڑھا تو مجھے ہوا کہ یہ تو مطلب لوگوں کی چوائس نہیں ہوتی ٹیچنگ, وہ اس میں آتے ہیں. لیکن اس کو اگر ہمیں ایک پروفیشن آف چوائس جب تک ہم اسے نہیں بنائیں گے نا, پروفیشن آف پرائرٹی نہیں بنائیں گے, تب تک ہمیں یہاں پہ کوالٹی کے لوگ نہیں ملیں گے. آپ دیکھیں, آپ ایک ٹیلی نار کا بندہ بیٹھا ہو, ایک موبائل کا بندہ بیٹھا ہو, ایک انڈسٹری کا بندہ بیٹھا ہو, اور ایک ٹیچر بیٹھا ہو, تو وہ تو بیچارہ ویسے ہی دب جاتا ہے کہ جی یہ کہے گا میں انجینئر ہوں, یہ کہے گا میں ٹیلی نار ہوں, یہ کہے گا میں ڈاکٹر ہوں, یہ کہے گا میں فلانی فرم میں ہوں. تو ہوگا یہ کیسے ہوگا کہ ٹیچر کو ویلیو ملے کہ آپ اس کی سیلری پیکیجز کو بڑھائیں, اس کے پرکس کو بڑھائیں, اور تبھی آپ اس کو پروفیشن آف چوائس جب آپ بنائیں گے تو پھر آپ کو کوالٹی کے لوگ بھی ملیں گے, اور پھر آپ کی
ایک پوری نسل جو ہے اچھی نکلے گی اور اچھی مطلب اس کو کہنا چاہیے جنریشن بنے. بہت اچھی بات کی آپ نے کہ پروفیشن آف چوائس یہ بہت ضروری ہے، بیکاز آپ نے صحیح کہا کہ گاؤں کی انوائرمنٹ میں آپ لے لیجئے، جو سب سے نیلا بچہ ہوتا ہے جنرلی وہ یا پرائمری اسکول کا سفارش کر کے ٹیچر لگ جاتا ہے یا مسجد کا امام بنا دیتے ہیں، اس کو حفظ کر لیتا ہے وہ، اور اس غریب کو کچھ نہیں ہوتا اور وہ نیلا ہوتا ہے. از دیٹ چائلڈ از ناٹ کیپیبل آف ڈوئنگ اینی تھنگ. تو یہ دو پروفیشنز ہیں جس میں وہ بد نصیب چلا جاتا ہے، پھر وہ پوری نسلیں خراب کرتا ہے ان دونوں پروفیشنز میں بیٹھ کے. اچھا، ویری ارلی ان دا پروگرام ڈاکٹر صاحبہ ایک سوال آ گیا ہے which is very good. اچھی بات ہے. and this gentleman happens to be one of my scholar. یہ سسٹم میں فیس بک یوزر لکھا ہوا آ رہا ہے. he's Dr. Jamil Khan. He's from Dera Ismail Khan. The AGC sent him for a PhD program in Germany, and for some personal reasons he could not. He came back, pursued his PhD here, اور ماشاء اللہ اس وقت وہ لکی مروت میں جو یونیورسٹی بنی اس شخص کا اس میں ہاتھ ہے. تو very dear friend, if I may use the word, close to me, close to the heart. He goes, one question if Dr. Sahiba would answer. We, the professors, education experts, when we talk about flaws and improvements and an education system, especially the higher education, we name many things in the list, but no one point out to be basic cause, that is political stability, sustainability. Am I right? اس پہ آپ کیا تبصرہ کرنا چاہیں گی؟ دیکھیے، یہ تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو آپ کو ہر چیز، اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے بھی چاہیے، آپ کو سوشل اسٹیبلٹی کے لیے بھی چاہیے، آپ کو ہیومن رائٹس کے لیے بھی چاہیے، ہر چیز کے لیے چاہیے پولیٹیکل اسٹیبلٹی. ہر سسٹم کو ایک فلا کے ساتھ چلانے کے لیے، فلا لیس چلانے کے لیے آپ کو اسٹیبلٹی تو چاہیے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے. کمنگ ٹو دا ایجوکیشن میں جو چینجز آتی رہتی ہیں. میں نے ایک دفعہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ایک ڈائریکٹر جنرل تھے، ان سے اس پرومس کے ساتھ کہ میں ان کا نام کبھی نہیں بھولوں گی، میں نے ان کو کہا تھا، میں نے کہا لیکن سر میں آپ کا جواب ضرور یہاں پہ بولا کروں گی مختلف فورم پہ. کہتے ہیں، میں نے ان سے پوچھا تھا، سر واٹس ایور از ہیپننگ ود دی ایجوکیشن آف پاکستان، از اٹ بائی چوائس اور بائی چانس؟ He stayed quiet for a minute and then he said, it is by choice, unofficial verdict. So, Director General of Higher Education Commission has this opinion that whatsoever is happening with the education of Pakistan, it is not just happening, it is by choice that we are bringing more education. آپ دیکھیں، ہم اس ایجوکیشن سسٹم میں بھی جس کی نہ کوئی بیس تو نہیں ہے، میں اس کو ٹوٹل فیلئر تو نہیں کہوں گی اپنے ایجوکیشن سسٹم کو، لیکن ہم اس میں بھی لوگ پروڈیوس کر رہے ہیں جو دنیا میں نام کما رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہم ان کو نہیں رکھتے. میں تو سمجھتی ہوں جو ایگزٹ کنٹرول لسٹ ہے اس میں ہمارے سائنٹسٹ ہونے چاہیے، ہمارے ڈاکٹرز ہونے چاہیے. ہم نے سارا گند اس میں سنبھال کے رکھا ہوا کہ نہیں، ہم لوگوں کو باہر نہیں جانے دیں گے. اور وہ کون ہے؟ سب کرمنلز ہیں. ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں آپ نے کبھی دیکھا کسی سائنٹسٹ کا نام ڈلا ہو، کسی ٹیچر کا نام ڈلا ہو؟ نیور. اچھا نکتہ ہے، فوڈ فار تھاٹ ہے ہمارے لیے. اور شاید ان کا ایک پرسپیکٹو یہ بھی، جیسے کہ میں نے بتایا کہ ان کا تعلق ڈیرہ اسماعیل خان سے ہے، تو دیٹ پارٹ آف دا پلانٹ، ڈیرہ ہو گیا، کرک ہو گیا، بنو ہو گیا، ہنگو ہو گیا، اینڈ آل دا وے ٹو ٹل پاڑا چنار. تو یہاں انسٹیبلٹی اتنی زیادہ ہے اوور دی ایئرس، باوجود اس کے کہ ایچ ای سی نے بہت کوشش کی اور یہاں سے لوگ سارٹ آف لیے، میرٹ پہ آئے، اپلائی کیا، باہر گئے، لوکلی پڑھائی کی. بٹ وی in the federal government اور we as a nation ہم انہیں وہ مواقع نہیں دے پا رہے ابھی تک. پی ایچ ڈی کوئی کر کے آتا تھا باہر سے، فار ایگزامپل میرے اسکالرس تھے باہر گئے 18-20 ملکوں میں، سب کی خواہش تھی کراچی، لاہور، اسلام آباد میں پوسٹنگ. کوئٹہ والے بھی چاہتے تھے ہم یہاں آ جائیں کیونکہ وہاں کے حالات خراب رہتے ہیں. پشاور بھی افغانستان کی وار کی وجہ سے افیکٹڈ رہا. تو نیچرل ہے کہ جب سب کی ٹینڈنسی یہاں آ کے کام کرنے کی ہے تو شیئر آف دا پائے چھوٹا ہو جائے گا. لیکن وہ ایریاز کب ڈیولپ ہوں گے؟ اب ٹیچر کا کام پولیٹیکل اسٹیبلٹی لانا تو نہیں ہے نا بیچارے کا. اس کو تو آپ یونیورسٹی دیں اچھی سی اور وہاں بیٹھ کے وہ پڑھائے اچھے سارٹ آف مینٹل اس کے ساتھ
لیکن وہ آپ اس کو دے نہیں پا رہے تو پھر کیسے ایکسپیکٹ کریں گے کہ وہ وہ بہتری آئے گی ان علاقوں میں. یہ ایک بڑا المیہ ہے اور یہ کافی لمبی ڈبیٹ ہو سکتی ہے. بٹ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب اف یو آر واچنگ. تو آئی تھنک یو ڈو ہیو اے پوائنٹ, اور اس پہ ہم اس نقطے کو یہاں چھوڑ کے آگے بڑھتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ کی مزید سٹوری سنتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ فیلئر اور سکسیس کو کس طرح دیکھتے ہیں آپ؟ کیا ڈیفینیشنز ہیں آپ کی؟ فیلئر, میں نے جب آپ سے بات کی فیئر فیسٹ کے ریفرنس پہ, تو میں نے جس کو کہتے ہیں نا, ایک بالکل ایک مووی سی چل گئی میری. I never thought of, I left many jobs, I joined many institutions, I left many institutions, I did many projects, کچھ ادھورے چھوڑے کچھ پورے کیے. لیکن میرے ذہن میں یہ کبھی نہیں آیا کہ it's my failure, never. کبھی بھی یہ نہیں آیا کہ میں نے شاید کوئی غلط کام کر دیا یا کچھ کر دیا. لیکن میں نے اس کو ہر ایک کو بس میرے ذہن میں صرف ایک چیز آتی تھی کہ یہاں سے اب میرا رزق اٹھ گیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کہیں اور لکھ دیا ہے, اور میں پھر وہاں کام شروع کر دیتی تھی. I never used to see at my back, پیچھے مڑ کے نہیں میں نے کبھی دیکھا, اور کبھی دکھ نہیں کیا اس چیز کا کہ اگر میں ادھر ہوتی تو میں آج یہاں پر ہوتی, میں ادھر ہوتی تو میں آج یہاں پر ہوتی. I never thought of this thing. آپ کو دیکھیں زندگی میں مختلف مراحل آتے جاتے ہیں, کچھ سکسیسز ہوتے ہیں, کچھ آپ کے لائکیبل تھنگز ہوتی ہیں, ان کو آپ سکسیس کرتے ہیں, کچھ آپ کو نہیں پسند ہوتی ہیں, آپ ان کو انسکسیسفل کہتے ہیں. لیکن ایوری تھنگ از لرننگ اینڈ ایوری تھنگ از اے نیو ایکسپیرئنس, جس کو ہم ایک نئے ایکسپیرئنس کے اندر کاؤنٹ کر سکتے ہیں. I did 12 years job in Fuji Foundation and then I left it. اور میں آج ہی کہتی کہ اگر میں نے وہ نہ چھوڑی ہوتی تو میری اتنی لرننگ نہ ہوتی جتنی اس کو چھوڑنے کے بعد ہو گئی. تو ایک تو اللہ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے, لیکن ہماری یہ غلطی ہے کہ ہم جو نیگیٹو کام ہوتے ہیں, لائک کسی کی ڈیتھ ہو گئی یا کچھ ہو گیا, ہم اس میں مصلحت ڈھونڈ نہیں رہے ہوتے. اگر ہم اس میں بھی مصلحت ڈھونڈیں تو ڈیفینیٹلی اس میں مصلحت ہوتی ہے. کسی سے ہم دور چلے گئے, کوئی ہم سے دور چلا گیا, اس میں یقیناً کوئی فیلئر نہیں ہے, کوئی سکسیس نہیں ہے, اس میں بہتری ہے. اور یہی میری ڈیفینیشن ہے کہ ہم وی شوڈ کیپ آن موونگ ود اے پازیٹیو تھاٹس اینڈ ود پازیٹیو تھنگز ان آور لائف. کوئی ریگریٹس لائف میں اگر آپ ٹیچر نہیں ہوتی تو کیا ہوتی؟ اگر آپ 40-50 سال پیچھے ریوائنڈ کر لیں آپ کی لائف کو لیٹس سے, اور پھر آپشن دیں, کیا پھر آپ ٹیچر ہی بننا پسند کرتی ہیں؟ اتنا عرصہ گزارنے کے بعد اب میں ایک بہتر ٹیچر بنوں. اگر مجھے 50 سال 40 سال آپ پیچھے لے جائیں تو ڈیفینیٹلی میں ٹیچر ہی بنوں گی اور بہت بہتر ٹیچر بنوں گی. لیکن اگر 40 سال پیچھے جائیں گے تو وہ ٹیکنالوجی بھی پیچھے چلی جائے گی نا. جی وہی میں سوچتی ہوں کہ آج ٹیچرز کو اتنی سہولتیں ہیں کہ مطلب ان کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے کچھ نہ کرنے کے. اور دیکھیں میں اگر ٹیچنگ پروفیشن میں آئی ہوں, مجھے کوئی کھینچ کے تو نہیں لایا نا. میں خود اپلائی کرتی تھی جہاں کرتی تھی, میں خود ٹیچنگ کرتی تھی, اور خود مطلب اپنے میں ایک دفعہ پبلک سیکٹر کا ایک سیشن لے رہی تھی, تو اس میں تھا کہ مطلب میں نے ان کو موٹیویشنل تھا وہ ذرا کہ جی ہاؤ ٹو بی این افیکٹو ٹیچر. تو وہ سارے ٹیچرز نے میں نے اسٹارٹ ہی ایسے کیا, میں کہ جی یو آر ان دس پروفیشن بائی چوائس. آج چھوڑے اتنی بے روزگاریاں بھر جائیں گی ساری چیزیں. یہ نہ کہیں کہ میں تو کرنا نہیں چاہتا, نہیں کرنا چاہتے تو چھوڑ دیں. وہی بات ہے کہ آپ کو کوئی کھینچ کے کہیں نہیں لاتا, آپ اپنی چوائس سے جاتے ہیں, اور جب آپ اپنی چوائس سے جائیں تو پھر پورے پیشن, پوری ڈیڈیکیشن اور پوری ڈیووشن کے ساتھ اس کام کو. ایکچولی اگر دیکھا جائے تو کوئی بھی کام ہے اس میں اگر آپ پیشنیٹ ہیں تو فار ایگزامپل ٹی وی میں یہ جو کون سا پلانٹ سم تھنگ کر کے جو پروگرام آتا ہے اینیمل پلانٹ, اس پہ آپ فار ایگزامپل میں دیکھتا ہوں, مجھے شوق ہے اس طرح کے پروگرامز دیکھنے کا. تو فوٹوگرافی کرتے ہیں, صاحب ہیں لیٹس سے XYZ بڑے سارے ہیں, تو وہ 40 سال سے کیمرہ لے کے پھر رہے ہیں اور اب اپنے کریئر کی زینت پہ ہیں.
اور आई एम श्योर इक्विपमेंट महंगा होगा उनका ये वो, बट एक अच्छे फोटोग्राफर बनने के लिए सिर्फ अच्छे कैमरे की ज़रूरत नहीं है, जैसे कहते हैं ना बसीरत की आँख भी तो खुली हुई हो अगले की, कि वो देखे उस मोमेंट को कैप्चर करे, एंड ही और शी वेट्स फॉर आवर्स एंड डेज एंड मंथ्स टू कैप्चर दैट पर्टिकुलर शॉट. जैसे मैंने शुरू में बात की तो मैं थोड़ा सा सॉर्ट ऑफ निगेट करूंगा उस चीज़ को कि सिर्फ डॉक्टर या इंजीनियर टीचर ही बनना वो नहीं है डिवाइन. कोई भी आप प्रोफेशन लेते हैं, हमारे प्रॉब्लम क्या है, बड़ा जल्दी थक जाते हैं प्रोफेशन से या काम से, और एक टेंडेंसी है चूँकि वी आर मोस्टली इनटू गेट रिच क्विक स्कीम्स. तो जहाँ हम देखते हैं यार पैसा नहीं मिल रहा, छोड़ो दफा करो, आगे चलते हैं कुछ और कर लेते हैं. वो यार टीचरी में क्या रखा है, जैसे आपने बात की, बड़ी खूबसूरत बात की कि जब प्रोफेशन ऑफ चॉइस बनेगी टीचरी तो तब लोग उसकी तरफ आएंगे. और आपके और मेरे जैसे लोग, आपके लिए तो ज़ाहिर मैं ये वर्ड नहीं यूज़ कर सकूँगा आप अदब और एहतराम के पर्सपेक्टिव में, लेकिन फॉर मी आई थिंक एक पागलपन है विच helps me keep my feet on the ground by being a teacher, and I'm proud of it. I actually lost my last job. कुछ शायद 2-3 दिन थे जिसमें मैं टेंशन में रहा, परेशान रहा, क्या होगा कैसे होगा, बिकॉज मेरे कोई मरले रकबे नहीं हैं. मैं एक स्ट्रेंजर हूँ इस्लामाबाद में 21 साल से. फैमिली है, वाइफ है, बच्चे हैं, स्कूलिंग है, रेंटेड हाउस है. तो एक होता है ना तासुर कि यार नौकरी चली गई अब क्या करोगे शेख साहब. तो अक्सर मेरी वाइफ भी मुझे उन्होंने कहना कि यार चुप करके सर झुका के कर लेते ना. मैं नहीं हम गर्दन कटवा देंगे ऐसी की तैसी, नॉनसेंस बर्दाश्त नहीं करेंगे. बट वही वाली बात कि जो थिंक आउटसाइड द बॉक्स जो हम सुनते थे बचपन में, तो वो एक्चुअल थिंकिंग आउटसाइड द बॉक्स उस वक्त शुरू हुई जब 30 साल की जो भी नौकरी टाइयाँ पहन के बाबूगिरी की वो जब गई, तब आई स्टार्टेड थिंकिंग कि हाँ जी सर्वाइवल के लिए कुछ करना पड़ेगा. और इस दौरान मैंने देखा कि फॉर 20 years आई वाज स्पीकिंग, गोइंग टू यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, स्कूल्स एंड स्पीकिंग एट टाइम्स फॉर फ्री एज सदका जारिया और अदरवाइज मेकिंग अ स्मॉल टोकन ऑफ मनी. तो व्हाई कांट आई स्पीक, व्हाई कांट आई टीच the reading that I've done, the knowledge that I've gained, and then I came into it full time, not as a school teacher or college or university teacher. Yes, part time teaching मैं अभी भी करता हूँ, बल्कि बताता चलूँ आपको परसों से I've been engaged by Iqra University to teach philosophy and critical thinking, and the other one is ethics and social responsibility. These are beautiful subjects. I don't have a master in these subjects. I don't have a certification, but by virtue of what I've learned over the years, these are the subjects that I'm going to teach to college students. और मज़े की बात ये दोनों ज़रूरी हैं बच्चों के लिए पढ़ने को. तो मुझे बताया गया है कि जी शेख साहब आपकी क्लासरूम बहुत बड़ी होगी और पूरे यूनिवर्सिटी के सारे डिपार्टमेंट्स के बच्चे जो ऑप्ट करेंगे इस पर्टिकुलर कोर्स के लिए इस सेमेस्टर में, वो सब होंगे आपकी क्लास में. मैंने कहा 100 बिस्मिल्लाह, मज़ा आएगा. ये तो ये इंजीनियर्स भी होंगे, मीडिया साइंसेस के भी होंगे, फैशन डिज़ाइन के भी होंगे. बट ये मैं समझता हूँ, एंड करेक्ट मी इफ़ आई एम रॉन्ग, ये वो सब्जेक्ट्स हैं जो हमने नहीं पढ़े एज इंजीनियर्स, एज डॉक्टर्स, इसलिए माशरे में बिगाड़ आ गया. इससे इत्तेफाक करेंगे आप इससे. I have been teaching critical thinking for the past 7-8 years. ये अलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के एजुकेशन डिपार्टमेंट क्रिटिकल थिंकिंग बल्कि यूनिट तो मैंने ही लिखे हैं इसकी क्रिटिकल थिंकिंग के. मुझे सिर्फ 1 मिनट दीजिएगा. ये कराची में इसलिए छोड़ के भागा था कि वहाँ ख्वांचे वाले बहुत आते थे, तो ये यहाँ भी आ गए. मैं जरा अपनी खिड़की बंद कर लूँ. ही इज टू लाउड, ही इज ट्राइंग टू सेल समथिंग. जस्ट गिव मी अ मिनट डॉक्टर साहब. हाँ जी, सॉरी अबाउट द इनकन्वीनियंस. मैं कराची इसलिए छोड़ के भागा था 21 साल पहले कि वहाँ पॉपुलेशन बहुत बढ़ गई थी, शोर शराबा बहुत था, चिंची, मोटरसाइकिल्स, बसों का धुआं. और इस्लामाबाद में मैं सुकून तलाश करने आया था, लेकिन वो खान साहब हमारे कहते हैं ना, सुकून आपको सिर्फ कब्र में मिलेगा. तो किसी और पहाड़ पर जाके रहना पड़ेगा. जी
हम बात कर रहे थे जी प्लीज कंटिन्यू या क्रिटिकल थिंकिंग पे बात करते हैं। तो मैं आई हैव बीन टीचिंग क्रिटिकल थिंकिंग फॉर द लास्ट 5-7-8 years लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी, बल्कि उसकी बुक के चैप्टर्स भी क्रिटिकल थिंकिंग से रिलेटेड मैंने खुद ही लिखे। इस कोर्स को न्यूली डेवलप्ड कोर्स है ये, तकरीबन न्यूली डेवलप्ड, मतलब तकरीबन 8-9 साल ही हुए हैं जब से बना है, उसको मैं पढ़ा रही हूँ। माशाअल्लाह। Critical thinking and research practices in education is the title of the course. तो जी नहीं, हमने बच्चों को सोचने की तो आदत डाली ही नहीं है, बोलने की आदत नहीं डाली। मैं बच्चों को यही कहती हूँ कि ये जो चीजों के बिल बढ़ रहे हैं ना, ये जब आप नर्सरी में बच्चे को चुप करके बिठाते हैं ना, ये उसके इफेक्ट्स है। उसको पता है जो हो रहा है उसको होने को चुप करके सह लो बस, और वो अभी तक हमारे पे है। Whatsoever is happening in Pakistan, मैं समझती हूँ इसमें 100% नहीं तो 60% टीचर्स का कंट्रीब्यूशन जरूर है, क्योंकि आपने बच्चों को बोलना नहीं सिखाया, तरीके से बोलना नहीं सिखाया, उनको एहतजाज करना नहीं सिखाया। मैं अपनी बच्चों को बहुत ज्यादा इंकरेज किया करती थी कि बोला करें, बात किया करें, सवाल किया करें। तो लेकिन जो नेक्स्ट टीचर मेरी क्लास लेती थी वो कहती तुम्हारी क्लास बहुत बदतमीज है, बात पे सवाल करती। आप जवाब दो उनको, लॉजिकल क्वेश्चन करते हैं, उनको जवाब दो, कहती है खुद जाके दिया करो। मैंने कहा चलो तुम उनके जवाबों को कुछ स्नब ना किया करो बस। और एक बच्चे को एक कॉन्फिडेंस नहीं हम देते, उसको स्पीकिंग पावर नहीं देते, हम देते क्या उसको, किताबें रटवा रहे हैं, हम उसको कॉन्टेंट्स याद करवा रहे हैं। आई एम नॉट इन फेवर ऑफ दीज थिंग्स, नॉट एट ऑल। बच्चे को माइंड फैकल्टीज को डेवलप करें, उसके अंदर सोचने की सलाहियत, ऑब्जर्वेशन की सलाहियत, इन चीजों को इनकलकेट करें आप, और बच्चा पढ़ जाएगा खुद ही। उसको प्यार मोहब्बत है। वो मेरी बेटी थी, उर्दू में वीक थी थोड़ी, तो मुझे कहती है देखिए ना इसने डिक्टेशन में 2 marks लिए आउट ऑफ 10। मैंने कहा अप्रिशिएट 2 marks, फॉरगेट अबाउट अदर 8 numbers। कहती है देखिए मेरे ना 5 साल का तजर्बा है। मैंने कहा यार मेरा 15 साल का, मुझे एडवांटेज दो थोड़ी सी ना। आप जो जस्ट स्टार्ट लविंग हर, उर्दू विल नॉट बी योर प्रॉब्लम। कहती है चलें, मैंने कहा 0 भी लेना तो आपने उसको कहना बेटा आपने 0 तो लिया लेकिन आप कर सकते हो, ये मुझे पता है। वाह। तो और उसने किया इम्प्रूव, बहुत इम्प्रूव किया, और वो कहती है कि इट वर्क्ड। उस टीचर ने खुद कहा कि नहीं इसने वाकई कर लिया। मैं आपको बताऊं, मेरे पास एक स्टूडेंट थी, शी यूज्ड टू टेक अबव 90% मार्क्स, और वो 9th में चली गई। मैं 9th क्लास उसे नहीं लेती थी, मैंने उसका 9th का रिजल्ट आया 72% मार्क्स। मैंने कहा ये क्या नंबर आए तुम्हारे? बच्ची का जवाब सुन, मैडम अब मुझे कोई कहता ही नहीं कि तुम कर सको, हमें पता ही नहीं टीचर के मुंह से निकले हुए अल्फाज की इफेक्टिवनेस क्या है, हमें पता ही नहीं। मैंने कहा बेटा देखो, अच्छा हमें कंसिस्टेंसी भी चाहिए टीचर्स को। हम एक दिन इंकरेज करके समझते हैं हमने काम कर लिया। वो कहते हैं ना कि मोहब्बत की तबीयत में जब एक बचपना कुदरत ने रखा है कि ये जितनी पुरानी जितनी भी मजबूत हो जाए, इसे ताईद ताज़ा की जरूरत फिर भी रहे। तो हमें भी ये इस ताईद ताज़ा हर वक्त करते रहना चाहिए कि बेटा आप कर सकते हो, आपके अंदर ये टैलेंट है, हमने देखना है। अच्छा मैंने उस बच्चे को कहा, मैं बेटा मुझे चाहिए तुम्हारे नंबर, ठीक है, कैन यू ट्रस्ट मी? शी गॉट 95% मार्क्स इन 10 minutes। और मैं क्या करती थी, मेरा रोल इसमें क्या था, चलते गुजरते विदाउट इवन गिविंग अ सिंगल डे गैप, कर रही हो बेटा, हो रहा है, कर लोगी ना, 90% होगा ना, कोई पैसा नहीं लगाया मैंने, कुछ नहीं किया, लेकिन कंसिस्टेंसी और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ये काम जरूर। एंड दिस इज हाउ आई शेप many children, many number of children. You can imagine it very well. अगर किसी का बच्चा, आप कहते हैं ना कि सक्सेस को आप कैसे करेंगी, अगर कोई 3/4 का बच्चा डॉक्टर इंजीनियर बन के मुझे कांटेक्ट करता है तो मेरे ख्याल में मेरा ये सक्सेस है। बहुत मज़ा आता है, बहुत खुशी होती है। मेरी बताता चलूँ, टीचर्स पे बात हो रही है। माय मदर वाज अ प्रोफेसर ऑफ इंग्लिश, शी रिसेंटली डाइड लास्ट मंथ, शायद आपने फेसबुक पे पढ़ा हो, मैंने उनके बारे में लिखा।
फेस बुक पे आई एम वेरी सोशल, 2-1 हज़ार प्लस लोग हैं मेरे साथ, तो वहाँ से लोगों ने ये पोस्ट उठाई और वो शेयर की गई है ग्लोबली, और फ्रेंड्स एंड फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स एंड देयर फ्रेंड्स दे कॉल्ड मी, गॉट माय व्हाट्सएप नंबर either through my LinkedIn or Facebook or YouTube, and they said कि शिख साहब आपकी वालदा ने हमें 50 साल पहले पढ़ाया था, I'm so and so, I'm working at such and such place, I'm the chief operating officer of some XYZ company in Japan, in Tokyo, in California, Los Angeles for that matter. And it was such a strange, overwhelming experience, और वो अभी तक चल रहा है बाय द वे, 1 महीने से ज़्यादा हो गया, 40वां हो गया मेरी वालदा का कल। और खुशी इस बात की होती है कि टीचर जो होता है वो कैसे लाइव्स को टच करता है लोगों की, इफ ही और शी इज पॉजिटिव। अब अल्लाह उन्हें क्या पढ़ाया होगा, उन्होंने किस क्लास में पढ़ाया होगा, कितना टाइम उनके साथ लगाया होगा, 1 दिन पढ़ाया, पूरा सेमेस्टर पढ़ाया, पूरा साल पढ़ाया, आई डोंट नो दीज पीपल, बट खुशी इस बात की है कि दैट इज़ व्हाट अ टीचर डज, कि आप लोगों की लाइफ्स को टच करते हो। मैं ऑल्दो उनके आगे ज़ाहिर मैं उनकी औलाद हूँ, बट मेरे जो स्टूडेंट्स हैं अपने के 200 प्लस हैं जिनको मैंने यूनिवर्सिटी में पढ़ाया 3-4 साल, व्हेन दे कॉल मी या वो व्हाट्सएप पे फेसबुक पे आते हैं, सर मैं बर्कली में पढ़ रहा हूँ, मैं एमफिल स्टैनफोर्ड में कर रहा हूँ, मैं कार्नेगी मेलन में हूँ, या मैं शेल में फलाने मुल्क में नंबर 3 लग गया हूँ, या मैं प्रमोट होके ब्रिगेडियर लग गया हूँ फलानी छावनी में, तो दैट्स अ पैट ऑन द बैक, इतनी खुशी होती है उस वक्त। यही सक्सेस है मेरे ख्याल में, टीचर्स का तो यही सक्सेस है। yes. That gives you a natural high for teaching better in the next class. लोग अक्सर आजकल के रो रहे होते हैं, या टीचर्स जी से बात कर लो, वो एक पंजाबी में एक वर्ड यूज होता है ना, डम टपाओ, तो अब वो हमारे पास चॉइसेस नहीं है, बिकॉज मैं जब परसों क्लास में पढ़ाने जाऊंगा तो मुझसे ज़्यादा फिलॉसफी और मंतक और लॉजिक आती होगी बच्चों को, एंड आई कॉल इट सॉन्ग एंड डांस। अब ये भी बड़ी बात है, अगर आपने कोई स्टैटिस्टिक्स दे दी है, कोई बात कर दी है, कोई इन्फॉर्मेशन दे दी है, तो सेकंड में वो गूगल कर लेगा आपको। जी, वही बैठा हुआ लाइव करेगा पीछे की बेंचेस में, ऑनलाइन होगा, ऐसे है, ऐसे नहीं ऐसे, यस। और ये जब सबसे ज्यादा मजा, आई एम श्योर आप अग्री करेंगे, मुझे पढ़ाने में आता है 1ली और 5वीं जमात के जो बच्चे हैं उनको, छोटे किंडरगार्टन टाइप्स प्रेप, वो हाथ उठा देते, अंकल सर मुझे आवाज नहीं आई, सर मुझे ये समझ नहीं आया, अंकल प्लीज बताइए, एंड दे आर सो अडोरेबल, और आप उनको चुप नहीं करा सकते, दे आर सो इनोसेंट, और कभी कभार वो आपको पकड़ लेते हैं, और आपका जो फलसफा है वो इट फॉल्स फ्लैट ऑफ द ग्राउंड, वो उनके लेवल पे जाके आपको पढ़ाना पड़ता है, दैट इज अ चार्म। मेरी भी फेवरेट क्लासेस प्री स्कूल और यही है, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। मेरे पास एक बच्चा आता था, क्या कहता था, मैडम मैं आई वाज द प्रिंसिपल ऑफ द स्कूल, कहती मैडम मुझे जहाज बना दो, तो मैं उसको कागज का जहाज बना दूं। अल्लाहु अकबर। एक दिन मैंने आया से कहा कि बच्चे कोई अंदर ना आए ना, तो वो बच्चा आधा अंदर घुसाया, तो आया, उसको कहती है बाहर चलो बाहर चलो, मैं कहना अब ये अंदर आ गया, अब ना बाहर निकालो, अब आ चुका, ठीक है। अब उसने देख लिया कि मैंने भी उसको देख लिया, उसकी फीलिंग हर्ट होगी कि इसने मुझे निकाल दिया बाहर, तो आया मेरे पास, मुझे कहते हैं कि जहाज बना दे। अच्छा, मैं सिलेबस ब्रेक डाउन कर रही थी, मैंने सारा साइड पे रखा, एक टीचर साथ बैठी हुई थी, कहती है अब आप पहले जहाज बनाएंगे, इट इज नॉट एन ऑर्डिनरी प्लेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट जहाज है। अच्छा, मैंने जहाज बनाया, चला गया, 2 दिन के बाद उसकी मदर आई, प्ले ग्रुप का बच्चा, 3 साल का, 3.5 साल का, कहती है ये कोई कपड़े खुद नहीं पहनता, और सुबह उठता है इसमें एक बिजली भरी होती है, तो इसके अब्बू कहते हैं कि इसको क्या हो जाता है सुबह सुबह ना, तो कहती है आज उसको बिठा के कहते हैं बेटे आपको सुबह सुबह क्या होता है, तो बच्चा कहता है मेरी मम्मी जहाज बना के दे। वाह वाह, तो आपको अंदाजा ही नहीं कि आप वेरी इंटरेस्टिंग। ये समझ की बातें हैं डॉक्टर साहब, ये जैसे कहते हैं ना मोहब्बतों के खेल हैं, ये दिलों के सौदे हैं, और ये काश के हम सबको समझ में आ जाएं और इस तरह से चीज़ों को लेके जाए, बिकॉज देखिए पैसा आने जाने वाली चीज़ है, वी ऑल नीड मनी। अगर आप कहीं नौकरी करती हैं फॉर एग्जांपल मेरी तरह,
तो नेचुरल है कि आपको उसकी उजरत मिलती है या मिलती होगी, लेकिन उसके साथ ये भी अगर टच आ जाए, ये एलिमेंट भी आ जाए, तो माशरे में फिर चेंज आता है. पुराने लोगों को आप देखें ना, दे वुड वॉक विद यू इवन आफ्टर सेशन. शम्स तबरेज और मौलाना रूम का जो इश्क के 40 असूल है जिस पे मैं बात करता हूँ, वो है ये कि सिखाना, जो भी मेरे पास नॉलेज है उसको ट्रांसफ़र करना. माई स्टूडेंट्स एट टाइम्स गेट सरप्राइज कि जब मैं प्रेजेंटेशन देता हूँ क्लास में, तो वो USB पे या जिस सिस्टम पे मैं पढ़ा रहा होता हूँ, आई जस्ट गिव इट टू देम. दिस इज, ये तो टीचर्स अपने पास रखते हैं, ये आप हमें क्यों दे रहे हैं? मैंने कहा यार ये मैंने तुम्हें पढ़ाया है, नाउ इट्स पब्लिक प्रॉपर्टी, इट्स योर्स. इसी में से असाइनमेंट आएगा, बाय द वे पढ़ के आना अगली क्लास. मैं भी यही करता हूँ, पे करा सब कुछ. हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें जो मैं अपने पास रखता हूँ, जो मेरा सॉर्ट ऑफ ब्रेड अर्नर्स है या सोर्स ऑफ मनी जनरेशन है, बट जनरली आई गिव आउट थिंग्स टू माई स्टूडेंट्स फॉर देयर लर्निंग. बजाय इसके वो नोट्स लेते फिरें, मेरी बात ना सुने क्लास में. भाई ले जाओ, उससे पढ़ लेना. और एग्जाम इज मच टफर एक्चुअली. मैंने लीव इट अप टू देम, इसी में से दूंगा, लेकिन क्लास में ज़रूर आओ अगली उसके लिए, क्लास के लिए, तो मिलेगी तुमको चीज़. मकसद यही है कि सिर्फ टाइम नहीं पास करना है हम टीचरों को, कुछ सिखाना है ताकि अगली नस्लें कुछ बन सकें. बिकॉज सॉरी टू से हमारी और प्रीवियस नस्लों ने बहुत झूठ बोला है, हिस्ट्री को बड़ा कन्वोल्यूट किया है, गलत चीज़ें पेश की हैं, मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री में फंसे रहे, या इंजीनियर डॉक्टर से नहीं निकल पाए. मेरे बच्चे मुझसे पूछते हैं बाबा क्या करें. मैंने उनको कहा अपनी मर्जी से करो. बड़े साहब जो हैं वो टर्की चले गए, एरोस्पेस इंजीनियरिंग करके वहीं जॉब कर रहे हैं. उनका शौक है, उनका पैशन है. दूसरे को मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री भी ख़ास नहीं पसंद थी, हमने खुला हाथ छोड़ा कि माई पेरेंट्स नेवर पुश्ड मी टू बिकम व्हाट आई बिकेम टुडे. बट हैविंग सेड दैट, वन फाइन मॉर्निंग कुछ 1.25 साल पहले मौसूफ कहते बाबू मुझे फौज में जाना है. आई स्माइल्ड, आई डिड नॉट लाफ, आई स्माइल्ड. Question I put to him was, "Beta, in the current circumstances, do you think is it the right choice?" तो उसने मुझे पलट के क्या जवाब दिया. He's 20-year-old young man, उस वक्त 19 का था, और कहते हैं बाबा somebody has to do the dirty work. और ये by the way मेरा जुमला है. मैंने कहा अच्छा, मेरी बिल्ली मुझसे ही म्याऊं. कहते आप ही तो कहते हैं ना. So let me go and see, yeah. मैंने कहा जिंदाबाद, 100 बिस्मिल्लाह जाओ. 1.25 साल उस बच्चे ने मेहनत की, इतने बड़े बाल थे, काट दिए, 20 किलो वजन कम किया, and he's in the forge now for the last 3 months and he's loving it. उसको उल्टा टांग के रोज उसका जूस निकालते हैं, जो which is very normal, PMA काकूल में होता है, बट उसका पैशन है. जब आपका पैशन बन जाए ना, तालीम आपका प्रोफेशन, दैट इज वेयर यू स्टार्ट डूइंग तरक्की. आप देखिए वो गाने वाला है हमारा राव समथिंग रॉय, शहजाद रॉय, राइट? शहजाद रॉय इज अ रीजनेबली ओके सिंगर, बट हैव यू एवर रेड हिज राइटिंग्स? एजुकेशन पे कभी डॉन में उसका आर्टिकल पढ़ा है? गुडनेस ग्रेशियस, राइट? शॉक. मैंने जब पढ़ा था वो शॉक्ड, मुझे नहीं पता था वो जिंदगी ट्रस्ट चलाता है और बाहर से पढ़ा हुआ थॉट प्रोसेसेस. हम तो उसको कहते हैं ना, वो तू मिरासी बनेगा. That is the kind of attitude we as parents generally have in the society. But no sir, अगर किसी ने बनना है मिरासी, अब गाना बजाना सीखना है, what's wrong with that? Let him or her find her own career. Carve a plan for his or her own life, rather than you चुप करके बैठे हमारी तरह बचपन में रट्टे लगा लिए मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री के लिए. मुझे तो सॉरी टू से कुछ याद नहीं है. I have wasted my time in math, physics, chemistry, my bachelor's, my associate degree in computer science, my bachelor's in electronics engineering. हाँ, मैनेजमेंट पढ़ के ज़रा कंसल्टेंसी की, 4 पैसे कमाए. आज आप मुझसे पूछे कि अगर मुझे 40 साल 50 साल दोबारा मिल जाए तो मैं क्या पढ़ूंगा? Yes, I'll tell you history, geography, anthropology, psychology, sociology, art, religion, culture, languages. कुछ भूल तो नहीं गया मैं? These are the subjects that impress me.
اور مزہ آتا ہے. یہ جو سبجیکٹس ہیں جو ہمیں نہیں پڑھائے گئے, پاکستان میں نہیں پڑھائے جاتے, ہم انجینئرس کو, ڈاکٹرس کو, اور یہی وجہ ہے کہ ہم ڈاکٹر بن کے بھی صرف گلے کاٹ رہے ہیں, پیسے کمانا چاہ رہے ہیں. That's it. ڈگریاں اس لیے لے رہے ہیں کہ ہم پیسے کما سکیں. نانسنس. سو آئی تھنک کافی آپ کا میں نے وقت ضائع کر دیا ڈاکٹر صاحبہ. تھینک یو سو ویری مچ بینگ ود اس. کوئی بات, کوئی لاسٹ میسج چھوڑنا چاہیں گے آپ ینگر جنریشن کے لیے؟ بس میں یہی کہوں گی کہ شکوائے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جائیں. بس اپنی شمع جلائیں اور آگے موو کرتے جائیں, اور مطلب اپنا خیال کریں, اپنے ملک کا خیال کریں, اپنی ویلیوز کا خیال کریں. Lovely. Thank you very much for giving me this opportunity. Not at all. It's a pleasure having you with us on this program. You take care of yourself, Dr. Saiba. Allah Hafiz. Allah Hafiz. Allah Hafiz.